लाहौर जो एक शहर था। लाहौर नाशपातियों, संतरों, आड़ूओं, अनारों और अमरूदों के बागात में घिरा होता था। मोती और गुलाब के खेत आम थे। हत्ता के सड़कों के तरफ भी गुलाब उगे होते थे, जिन्हें लाहौर के गिरदा गिर्द चलने वाली नहर सैराब करती। गुलाब के फूल लाहौर से दिल्ली तक जाते। सेहत बख्श खेलों और सरगर्मियों का रवाज था। नौजवान रात 10-11 बजे तक गतका सीखते। स्कूलों में गित्ते का बकायदा एक पीरियड होता। तब शेरावाला के हाजी करीम बख्श लाहौर के मशहूर गतकाबाज थे और गवर्नमेंट कंट्रैक्टर मोची दरवाजा के मियां फजलुद्दीन मशहूर बटेरबाज। तकरीबात को रोशन करने के लिए हस्सा गेसियांवाला भी लाहौर के मारूफ शख्सियत थे। खुशी, गमी, जलसों, जुलूसों, मेलों ठेलों और शादी ब्याह की तकरीबात हस्सा गेसियांवाला के गैसों से चमक उठती। शादी की रौनक 7 दिन जारी रहती। लाहौर में बनास्पति घी राइज हुआ तो बहुत कम लोग उसे इस्तेमाल करते, वो भी छुप कर। कोई शादी पर बनास्पति घी इस्तेमाल करता तो बरादरी रूठ जाती। जब चाय का आदी बनाने के लिए लिप्टन वालों ने लाहौर में घर घर पकी हुई चाय मुफ्त बांटना शुरू की तो सांदा की औरतों ने चाय बांटने वाले सिख इंस्पेक्टर की पिटाई कर दी। तालीम की तरफ रुझान का ये आलम था कि मास्टर घर घर जाकर मिन्नतें करते कि अपने बच्चों को स्कूल में दाखिल कराओ। पौन सदी कबल के लाहौर का ये माहौल 3 बुजुर्ग लाहौरियों मोची दरवाजा के हाफिज मिराज शेरावाला और फरूखगंज के मिस्त्री मोहम्मद शरीफ और सांदा के कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद सलीम मलिक ने महाना आतिश फशां के एडिटर मुनीर अहमद मुनीर के साथ अपने इंटरव्यू में बयान किया। 107 बरस कबल 24 फरवरी 1911 के रोज सर आगा खान इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड के जलसा तकसीम इनामात के लिए लाहौर रेलवे स्टेशन पर पहुंचे तो लाहौर ये एक पुरजोश और पुरहुजूम जुलूस की सूरत में उन्हें इम्प्रेस रोड पर नवाब पैलेस में लाए। उनकी आमद से पहले उन पर बरसाए गए फूल इकट्ठा किए गए तो लाहौर के खेत वीरान हो गए और फूल दूसरे शहरों से मंगवाना पड़े। यही सूरत 21 मार्च 1940 को पेश आई जब कायदे आजम लाहौर सेशन में शिरकत के लिए रेलवे स्टेशन पर पहुंचे तो दूसरे शहरों से भी फूल मंगवाए गए। तब लाहौर अगरचे सियासी, समाजी और रवायती गैसों जुलूसों से जबरदस्त रौनकदार था, फिर भी उसका सुकून, खामोशी और ठहराव मिसाली था। एक इंटरव्यू के मुताबिक शेर चिड़िया घर में धारता तो उसकी गरज लाहौर में गूंजती। शहर इस कदर खुला था कि मोची दरवाजे से मज़ार दादा साहब और मज़ार शाह अबुल माली साफ नजर आते और लोग मोची दरवाजे के बाहर खड़े होकर ही दुआ मांग लिया करते थे। बाज़ जगहों और तकरीबात के नामों में भी तब्दीली आ चुकी है। चिड़ियाघर को चिड़ीघर कहते थे। कोट ख्वाजा सईद का नाम कोट खोजे सईद था। 10वीं मुहर्रम में योम अशूर को घोड़े वाला दिन कहते थे। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 वफात कहलाती। हाफिज मिराजुद्दीन कहते हैं कि उस रोज जुलूस निकालने के फैसले में मैंने नेमत कदा के महर बिस्सा और मौलाना मोहम्मद बख्श मुस्लिम ने किया था। पहला जुलूस 1933 में निकला। उससे पहले लाहौर की मसाजिद में चनों पर खत्म होता था। मिस्त्री मोहम्मद शरीफ कहते हैं कि जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लोग गड्ढों पर होते या पैदल। 50-60 नौजवान घुड़सवार बरजीस और सब्ज पगड़ियां पहने आगे होते, उनके पीछे गतका खेलने वाले, फिर नात खान और आखिर में बैंड वाले। मिस्त्री साहब कहते हैं कि लाहौर में मुसलमानों के सिर्फ 3 मजहबी जुलूस निकलते थे। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी 11वीं शरीफ और 10वीं मुहर्रम के रोज, जिसे घोड़े वाला दिन भी कहते थे। उस वक्त किसी को पता नहीं था कि शिया सुन्नी का खलकत उमट के आती थी। सुन्नी घोड़ा तैयार करते, सबीने लगाते, खाने पकाते, रोशनी का इंतजाम करते। शेरावाला स्कूल के ड्रिल मास्टर और लाहौर की पहली मगर खामोश फिल्म डॉटर ऑफ टुडेज और आज की बेटियां के हीरो मास्टर गुलाम कादर सुन्नी थे, लेकिन घोड़े के जुलूस के साथ फर्स्ट एड का सामान लेकर निकलते। तब लाहौर में भाईचारा और मोहब्बत भरे रवैये आम थे। एक की बेटी सबकी बेटी थी, एक का दामाद सबका दामाद था। सारे मोहल्ले के लोग और उनके दुख सुख और खुशियां साझी थी। मिस्त्री शरीफ ने गुलबीर लहजे में कहा, अब वो वक्त नहीं आएंगे जब कालिये दे खूते सवेरे सवेरे वरासी दीवाना गांदा सी
میرے اللہ کریو کرم دا پھیرا تو لوگوں کے آنسو نکل آتے تھے. اس کی آواز دور دور تک جاتی. لال آندھی چلتی تو مشہور ہو جاتا کہ کہیں کوئی قتل ہوا ہے. مفتی صاحب لاہور میں نور جہاں جب وہ بیوی نور جہاں تھی کے ذکر پر کہتے کہ وہ کالے کپڑے پہن کر نگار سینما کے سٹیج پر نعت گاتی تو فوٹوگرافر محمد بخش اس پر لال نیلی پیلی لائٹیں مارتا. محمد بخش کی شکل جارج پنجم پر تھی. جب جارج پنجم کی سلور جوبلی منائی گئی تو اسکول کے ہر بچے کو دیسی گھی کے سوا سیر لڈو دیے گئے. لاہور کی ثقافتی اور روایتی صورت اس قدر بدل چکی ہے کہ برانڈ اور تھروٹ کیلیاں والی سڑک کہلاتی تھی. بقول محمد بن فوک یہ کیلے کے درختوں سے ڈھکی رہتی ہے. رات رات دن میں بھی کسی اکیلے دکیلے آدمی کا یہاں سے گزرنا خطرے سے خالی نہ ہوتا. شیخ عبدالشکور کہتے ہیں انارکلی بازار میں نیچے دکانیں تھیں, اوپر طوائفوں کے بالا خانے تھے. بعد میں وہاں سے انہیں نکال دیا گیا. شاہ محمد غوث کے سامنے جہاں اب وطن بلڈنگ ہے وہاں عمدہ ناشپاتیوں کا باغ تھا. اخبار وطن کے ایڈیٹر مولوی انشاءاللہ خان چندے کھولنے میں مشہور تھے. اخبار وطن میں 1902 میں انہوں نے حجاز ریلوے کے لیے چندہ کھولا کہ لاہور سے مدینہ منورہ تک ٹرین چلائی جائے گی. ٹرین تو نہ چلی, وطن بلڈنگ بننا شروع ہو گئی. لاہور یہ پوچھتے تو انہیں جواب ملتا پہلے ریلوے اسٹیشن تو بن جائے پھر ٹرین بھی چل جائے گی, جو آج تک نہیں چلی. حافظ مراج الدین کہتے ہیں کہ جو 2 روپے چندہ دیتا رئیس سمجھا جاتا. دہلی دروازے کے باہر ہر اتوار کو گھوڑوں اور گدوں کی منڈی لگتی, نیلامی ہوتی, اندھا گدھا کم قیمت پر بکتا. یہی لاہور کے ککے زئی برادری کے ایک بڑے خان بہادر ملک نظر محمد کا گھوڑوں کا استبل تھا. خان بہادر نظر محمد انسان حقوقی معروف علمبردار آسمان جہانگیر کے دادا تھے. وہ اپنے دور میں لاہور کی خوشحال اور بڑی معزز اور معتبر شخصیت تھے. انہیں انگریز نے منٹگمری یعنی کہ ساہیوال میں گھوڑی پاڑ مربے دیے تھے. وصیت کے مطابق انہیں قبرستان شاہ محمد غوث میں دفن کیا گیا. یہاں پنجاب کے سر سید ڈپٹی برکت علی, خواجہ عبدالعزیز ککڑو, ہندو بیرسٹر دینا ناتھ سمیت بڑی نامور شخصیات بھی دفن ہیں. یہ تاریخی قبرستان دن دہاڑے اس وقت ختم کر دیا گیا کہ اس کے اوپر لنٹر ڈال کر مسجد وہاں تک پھیلا دی گئی. قبرستان تک جانے کا کوئی راستہ نہ رکھا گیا. ان کئی جگہوں کا ذکر بھی ہے جو عدم توجہی سے برباد ہو گئیں یا ہو رہی ہیں. مثلاً شادی لال بلڈنگ, برکت علی محمدن ہال, لاہور کا پہلا سنیما پاکستان ٹاکیز, علامہ اقبال قائد اعظم اور پاکستان کی نسبت سے سنوبر سنیما, اور یونیورسٹی گراؤنڈ وغیرہ. تاریخی یونیورسٹی گراؤنڈ جہاں قائد اعظم نے لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑے جلسہ عام سے خطاب کیا تھا. سپورٹس کے حوالے سے بھی ایک یادگار جگہ ہے جو اورنج لان میٹرو پروجیکٹ کی بھینٹ چڑھ چکی ہے. اس طرح موتی دریا روڈ پر جہاں انکم ٹیکس ہاؤس ہے وہاں مہاراجہ کپور تھل کا پرشکوا محل تھا. 30 جنوری 1884 کو سر سید احمد خان جب لاہور آئے تو اسی مقام میں ٹھہرے. لاہوریوں کو زندہ دلانے لاہور کا لازوال خطاب سر سید ہی نے اپنے دورہ لاہور کے دوران دیا تھا. 1926 میں علامہ اقبال پنجاب لیجسلیٹو کونسل کے لیے جب کھڑے ہوئے تو لاہور پتلون پوش ولی کو ووٹ دو کے نعروں سے گونجتا رہا. جیت کے بعد لاہوریوں نے علامہ کے اعزاز میں موچی دروازہ کے تاریخی جلسہ گاہ میں جلسہ عام کیا. اگلے صف میں رستم زمان گاما پہلوان کو بیٹھا دے کر علامہ نے اسے بھی تقریر کی دعوت دے دی. موچی دروازہ کی اجڑی اور مٹتی ہوئی اس جلسہ گاہ کے ذکر میں جنرل ایوب کے مقابلے میں مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح صدارتی امیدوار تھی. موچی دروازے کی اس جلسہ گاہ میں مادر ملت کے مقابلے میں اتنا بڑا جلسہ آج تک نہیں ہوا تھا. جلسہ گاہ میں ان کی آمد پر لاہوری نے پرزور اور پرجوش آتش بازی کی. کتاب کے مؤلف منیر احمد منیر نے موچی دروازے کے ایک جلسہ عام کا بھی چشمدید احوال بیان کیا ہے جس میں ایک بھی سامع نہ تھا. لاہور کے تاریخی دنگلوں, پہلوانوں, غنڈوں, سیاسی سماجی تحریکوں اور ان کے نمایاں کرداروں کے علاوہ لاہور کی کئی قدیمی ہندو شخصیات کے ذکر میں بیلی رام تیل والا کی گنڈا گردی اور ساہوکار بلاکی شاہ کی سود خوری کے واقعات بھی ہیں. ممتاز دولتانہ کے والد احمد یار خان دولتانہ اور ملیر کوٹلہ کے وزیر اعظم نواب ذوالفقار علی خان تک اس کے مقروض تھے اور اس ہندو سرمایہ دار لچھے شاہ کا اعلان پاکستان کے بعد بھی دیے گئے اس چیلنج کی تفصیل بھی
दर्ज है कि जो शाह आलम को आग लगाएगा मैं उसे अपनी बेटी की डोली दूंगा। हाफिज मिराजुद्दीन कहते हैं मुसलमानों पर होने वाले मजालिम के जवाब में मोची दरवाजा वालों ने शाह आलम जला दिया, लेकिन हमने उसकी बेटियों की पूरी हिफाजत की। मिस्री मोहम्मद शरीफ कहते हैं हिंदू औरतें साड़ी पहनती थीं, मुसलमान औरत की शनाख्त बुर्का थी। लाहौर हयातदारी से इस कदर अटाअट था कि रात तक नौजवान लड़के लड़कियां लाहौर के सर्कुलर गार्डन में खेलते, कोई लड़का लड़की की तरफ बुरी नजर से ना देखता। फलदार दरख्तों और फूलदार पौधों से भरे इस तारीखी बाग में रात 10-11 बजे तक मैं नौजवानों को गतका सिखाता। हरियाली इस कदर थी कि शेरावाला से हम दाता साहब तक हाजिरी के जाते तो सड़क को शीशम के दरख्तों ने ढांप रखा होता था। हम रास्ता छांव में ही तय करते। अब वो दौर नहीं आएगा जब खोट मिलावट का किसी को पता ही ना था। जानो माल महफूज थी। जेवरात से लदी औरत कलकत्ते से पेशावर तक अकेली जाती थी, कोई उसकी तरफ नजर उठा के भी ना देखता था। लेकिन आज का लाहौर और माजी का लाहौर फिर भी लाहौर लाहौर है। बिजनेस न्यूज चैनल।